अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। जैसे वजीर आजम इमरान खान जिद पे अड़ते जा रहे हैं, वैसे ही अपोजिशन का मौक़िफ़ सख्त होता जा रहा है और अपोजिशन के दरमियान कोऑर्डिनेशन और इत्तेहाद और यकसुई बढ़ती जा रही है। ऐसे लग रहा है कि मुल्क एक दफा फिर बंद गली की तरफ जा रहा है और उसमें जो नुकसान होगा यकीनी तौर पे वो 22 करोड़ अवाम का होगा, लेकिन उसकी जो वजह होगी वो जिद और अना होगी और सारा इसका जो इल्ज़ाम होगा यकीनी तौर पे हुक्मरान जमात या हुकूमत में पड़ेगी, क्योंकि हमेशा यही उसूल होता आया है कि जो बड़ा होता है उसको दिल कुशादा करना पड़ता है, बातचीत करनी पड़ती है। लेकिन वजीर आजम जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं वो जिद और अना की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और अपोजिशन उसके रिएक्शन में सख्त रद्द-ए-अमल की तरफ बढ़ रही है। अब आगे देखते हैं कि क्या होता है। मौजूदा जो सूरत हाल है इसका जायजा लेंगे, उसमें वजीर आजम की जिद कहां तक उसको ले जाएगी और अपोजिशन कहां तक जा रही है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें और अपना इनपुट जरूर दें। तो वजीर आजम इस बात पे बजिद है कि वो एनआरओ नहीं देंगे, हालांकि अपोजिशन कह रही है कि वही उससे तो कोई एनआरओ मांग भी नहीं रहा और वो कोई किसी एनआरओ देने के पोजीशन में भी नहीं है। लेकिन वजीर आजम ने जो दूसरी बात छेड़ी है या हुकूमत ने, वो ये छेड़ी है कि सेनेट के इंतखाबात 1 माह पहले हों कराए जाएंगे और कहा ये जा रहा है उसको मशवरा ये है कि आइन के तहत जो भी सेनेटर्स 50% रिटायर्ड हो रहे हैं उनके रिटायरमेंट से 1 माह पहले सेनेट के इंतखाबात कराए जा सकते हैं। एक बात तो ये हो गई, अगर आइन में ऐसी गुंजाइश है तो हो सकता है, लेकिन आप अपोजिशन को, सियासी जमातों को, स्टेक होल्डर्स को इत्मीनान में लिए बगैर अगर ऐसी चीज करते हैं तो उसके नतायज यकीनी तौर पे ऐसे ही होंगे जैसे कौमी असेंबली और सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात के नतायज हुए हैं, जिसके खिलाफ ये एहतजाजी तहरीक चल रही है। यकीनी तौर पे असेंबलियों के इंतखाबात के हवाले से शुकूक शुबहात हैं और इल्जामात हैं, और ये इल्जामात हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान को सिलेक्ट करवाया गया है। तो क्या अब दूसरा मरहला ये सेनेट के इंतखाबात का होगा, तो अपोजिशन सेनेट के इंतखाबात कैसे मानेगी? इस हवाले से जैसे हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट आई है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने राब्ता किया है मुस्लिम लीग नून की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज से, और इन दोनों ने ये इत्तेफाक किया है कि सेनेट के इंतखाबात के शेड्यूल में कोई तब्दीली या उसके इंतखाबात में के तरीक़ेकार में कोई तब्दीली सदारती आर्डिनेंस या यकतरफा तौर पे कोई कबूल नहीं की जाएगी। वैसे तो पीपुल्स पार्टी ने 27 दिसंबर को शहीद बेनजीर भुट्टो की बरसी के हवाले से घड़ी खुदा बख्श में जलसा मुनक़द करने का ऐलान किया है, लेकिन पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने इस बाज़ाब्ता अनाउंसमेंट से पहले, एक दिन पहले, मरियम नवाज से रब्ता किया फोन पे, जिसमें उन्होंने हुकूमत की सेनेट के इंतखाबात के हवाले से जो हिकमत अमली सामने आ रही है उस पर डिस्कस किया और उस पर हिकमत अमली तय की, और दोनों बड़ी जमातों के जो सरबराहान हैं वो एक पेज पे हैं। तो मैं ये कह रहा था कि जैसे जैसे हुकूमत की जिद और अना बढ़ती जा रही है, अपोजिशन के लिए और हालात साजगार होते जा रहे हैं मुत्तहद होने के, इत्तेफाक राय पैदा करने के और एक दूसरे को एतमाद में लेने की। मेरे ख्याल में ये 2006 के बाद ये पहली मर्तबा है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून इस तरह उनके कायदीन इतने नजदीक आए हैं और एक दूसरे पे एतमाद कर रहे हैं और एक दूसरे के एतमाद में ले रहे हैं, क्योंकि परवेज मुशर्रफ के दौर हुकूमत में साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ और शहीद बेनजीर भुट्टो साहबा में एक बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन बना था। मीसा के जमहूरियत का अमल प्रैक्टिकली ऑन ग्राउंड आया था और दोनों जमातों ने एक दूसरे को साथ दिया था जमहूरियत की बहाली के लिए। उसके बाद ऊंच नीच होते रहे, लेकिन उसके बाद अब फिर दोबारा उनके जो वर्सा है या दोनों जमातों की जो कायदीन है, अब उसी तरह
2006 کی طرح نزدیک ہیں، بہت بڑی کوارڈینیشن ہے. اور میرے خیال میں اس حوالے سے پہلے تو مریم نواز بہت ایکٹیو تھی، لیکن اب عمران خان کی ضد اور انا کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری بھی حکومت کے خلاف ایکٹیو ہوتے جا رہے ہیں. پہلے یہ ضرور شکوک شبہات تھے کہ پیپلز پارٹی شاید صوبائی اسمبلی، سندھ اسمبلی سے مستعفی نہ ہو، لیکن اب چیزیں واضح ہوتی جا رہی ہیں اور حکومت کے لیے بہت مشکلات پیدا ہونے جا رہے ہیں. وہ اس طرح کہ حکومت کو یہ آسرا تھا کہ 13 دسمبر کے بعد، لاہور جلسے کے بعد اپوزیشن کے جلسے ختم ہو گئے. اب اس کے بعد 1.5-2 ماہ کا عرصہ ہے، اس میں سینٹ کے انتخابات، بہت ساری چیزیں، تو اپوزیشن کا جو رخ ہے جدوجہد کا وہ کوئی ڈائیورٹ ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں لگ رہا. 27 دسمبر کو برسی ہے شہید بے نظیر بھٹو کی، اور سارے پی ڈی ایم کی قیادت کو وہاں بلایا گیا ہے، دعوت دے دی گئی ہے. بلاول بھٹو زرداری نے مریم نواز کو خود فون کر کے دعوت دی ہے. اس کے علاوہ ملک کے باقی حصوں میں بھی مسلم لیگ نون کی طرف سے، جے یو آئی کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ریلیز اور جلسوں کا، کارنل میٹنگز کا اعلان کیا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جنوری بھی حکومت کے لیے کوئی سازگار ماحول نہیں ہوگا. اب اس صورتحال میں ہونا کیا چاہیے، ہوگا کیا؟ میرے خیال میں اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے کہ ریاستی ادارے، ریاستی اسٹیک ہولڈرز، سیاسی جماعتیں، حکومت، یہ سارے ایک قومی ڈائیلاگ کے لیے ٹیبل پہ بیٹھے اور فیوچر اسٹریٹجی طے کریں. اگر یہی ضد اور انا ہے جو عمران خان جس پہ اڑے ہوئے ہیں، اور اس کے رد عمل میں مریم نواز اور بلاول بھٹو زرداری صاحب دونوں بہت ایکٹیو ہیں، اور اب تو مولانا فضل الرحمان سے بھی زیادہ وہ ایکٹیو ہیں کہ اب حکومت کو نہیں چھوڑنا، اور حکومت جو بھی عمل کرے اس کی نفی کرنی ہے، اس کی مخالفت کرنی ہے، اس کے آڑے آنا ہے اور اس کا مقابلہ کرنا ہے. تو بہتر یہی ہوگا عمران خان کے لیے، وزیر اعظم کے لیے اور ریاست اداروں کے لیے کہ قومی ڈائیلاگ کے تھرو یہ معاملات حل کریں. ورنہ جیسے ابھی اسمبلی کے جو انتخابات ہوئے تھے 2018، ان کے خلاف یہ ایک جدوجہد چل رہی ہے. ان انتخابات کو نہیں مان رہی ہیں اپوزیشن کی جماعتیں. ایسا نہ ہو کہ اپر ہاؤس، سینٹ آف پاکستان، جو ہاؤس آف فیڈریشن کہا جاتا ہے، اس کے انتخابات کو بھی متضاد بنا کے ایک ملک کو مزید مشکلات میں دھکیلا جائے. اگر ایسا ہوا تو موجودہ صورتحال میں جہاں دنیا میں کووڈ کی وجہ سے معاشی بحران ہے، پاکستان بھی اس کا شکار ہے، وبائی بیماریاں ہیں، لوگ کے اموات ہو رہے ہیں، معاشی بدحالی، غربت ہے، یہ چیزیں مزید بڑھیں گی تو ملک مزید کرائسس میں جائے گا. اس پہ غور کرنے کی اور حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے، اور اس کا سارا جو وزن ہے، یا اس کا ساری اس عمل کی جو ذمہ داری ہے، وہ یقینی طور پہ اس کی پیش رفت حکومت کو کرنی پڑے گی. نہیں تو اپوزیشن تو ویسے بھی مخالفت کرتی آئی ہے، اس کا جمہوری رائٹ ہے، اور جو کچھ اگر ملک میں غلط ہوا، خراب ہوا، تو اس کی ذمہ داری حکمران جماعت پہ ہوگی. ویسے بھی لوگ نیازی اور 16 دسمبر کی ذکر کرتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ خدا نہ کرے کہ مستقبل میں پھر ایسی صورتحال بنے. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، انپٹ دیں. آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.